सीखने के, सिखाने के 6 स्टेप्स होते हैं, 6 मराहिल होते हैं, जिसमें से सबसे पहला जो है उसको उसको हम रिमेम्बरिंग भी कहते हैं, उसको नॉलेज भी कहते हैं। आमतौर पे कोई भी लेक्चर आपको जब दिया जा रहा है किसी भी क्लास में, चाहे वो आप स्कूल में है, कॉलेज में है, यूनिवर्सिटी में है, किसी लेवल पे भी है, कोई टीचर आपको अगर एक लेक्चर दे रहा है तो वो कोशिश कर रहा है कि जो इन्फॉर्मेशन उसके पास है वो आपको ट्रांसफर कर दे। वेल, लास्ट वीक हम डिस्कस कर रहे थे आपको ट्रीटमेंट प्लानिंग के मुताबिक, और स्पेशली what special was discussed के पर्सपेक्टिव ऑफ ए पीएचडी स्टूडेंट। आमतौर पे ये सवाल किया जाता है कि पीएचडी के स्टूडेंट्स को क्यों पढ़ाया जाए, जो मैंने आपसे सवाल किया था कोर्स वर्क के बारे में भी। दूसरा सवाल ये है कि कैसे पढ़ाया जाए। यानी आप जब पढ़ना शुरू करते हैं, एक स्कूल से पढ़ना शुरू करते हैं, एक स्कूल में और फिर एक कॉलेज में और उसके बाद यूनिवर्सिटी में आना, तो क्या हर जगह एक जैसे तरीके से, एक जैसे मेथड से पढ़ाना चाहिए, या फिर हर लेवल पे? जैसे यूनिवर्सिटी में भी 3 लेवल आपके हैं, एक अंडर ग्रेड लेवल है और फिर पोस्ट ग्रेजुएट में हमारे पास 2 लेवल्स हैं, एमफिल या एमएस का लेवल, फिर पीएचडी का लेवल है। तो क्या उनको एक जैसा पढ़ाना चाहिए? वैसे आइडियली तो जो लेवल्स की हम बात कर रहे हैं, जिस कैटेगरी की हम बात करते हैं, स्पेशली यूनिवर्सिटी में, तो आज के दौर के तमाम माहिरीन तालीम इस बात पे भी मुत्तफिक है कि इवन स्कूल या कॉलेज में भी जाके उसी तरह से पढ़ाया जाना चाहिए। लेकिन यूनिवर्सिटी में कम अज कम, और यूनिवर्सिटी में भी स्पेशली जो आपका लेवल है, जो पीएचडी के स्टूडेंट्स हैं, उनको थोड़ा सा एटलीस्ट डिफरेंट पर्सपेक्टिव से तमाम चीज़ों को पढ़ाया, सिखाया और दिखाया जाए। सब्जेक्ट आपका कोई भी हो, फॉर एग्जांपल हम इसमें रेडियोथेरेपी ट्रीटमेंट प्लानिंग पढ़ रहे हैं, या जनरली मेडिकल फिजिक्स हो, या इससे पहले लेक्चर आपका हुआ किसी और सब्जेक्ट पे, चाहे वो सॉलिड स्टेट फिजिक्स पे हो, चाहे वो नैनो टेक्नोलॉजी पे हो, तो जो यही सब्जेक्ट, मैं फॉर एग्जांपल मेडिकल फिजिक्स की बात करते हैं, मेडिकल फिजिक्स का सब्जेक्ट हम बीएस के स्टूडेंट्स को भी पढ़ाते हैं, हम एमफिल के स्टूडेंट को एडवांस मेडिकल फिजिक्स पढ़ाते हैं, हम पीएचडी के स्टूडेंट्स को डोजिमेट्री भी पढ़ाते हैं, ट्रीटमेंट प्लानिंग भी पढ़ाते हैं, और आमतौर पर ये हमारे पास बुक है। अक्सर औकात हम तमाम लेवल्स के लिए यही एक ही बुक यूज कर रहे हैं, दिस इज फिजिक्स ऑफ रेडिएशन थेरेपी बाय एफएम खान। अब इस एक बुक को जब हम बीएस को भी पढ़ा रहे हैं, एमफिल को भी पढ़ा रहे हैं, पीएचडी को भी पढ़ा रहे हैं, एक का नाम मेडिकल फिजिक्स, एक का नाम एडवांस मेडिकल फिजिक्स, और एक का नाम उसका कोई कंपोनेंट लाइक ट्रीटमेंट प्लानिंग या डोजिमेट्री, या उसमें फॉर एग्जांपल इमेजिंग की टेक्निक्स है, कुछ भी हो, तो इसका कोई कंपोनेंट हो सकता है। तो क्या वो एक तरीके से पढ़ाए जाते हैं या पढ़ाए जाने चाहिए? तो इसका जवाब डेफिनेटली नो है, क्योंकि आप लोग का पर्सपेक्टिव डिफरेंट है। आप लोग उनको पहले भी हमने जिक्र किया, तो मैं दोबारा रिकॉल करूंगा ब्लूम्स टैक्सोनॉमी का। ब्लूम्स टैक्सोनॉमी के ऊपर एक और लेक्चर हम इंशाल्लाह पूरा लेक्चर उसके ऊपर करेंगे, क्योंकि आप में से ज़्यादातर लोग टीचिंग करते हैं या बाद में करेंगे पीएचडी के बाद, तो उनको ब्लूम्स टैक्सोनॉमी का अंदाज़ा होना चाहिए कि ये क्या है, और इसमें हम चीज़ों को कैसे, यानी लर्निंग मेथडोलॉजी या इफेक्टिव लर्निंग कैसे अश्योर किया जाए। लेवल्स उसने बताए हैं, वैसे तो 3 डोमेन है, लेकिन उसका जो प्राइमरी डोमेन है वो कॉग्निटिव डोमेन कहलाता है, इसका ताल्लुक हमारे सीखने से है, दिमाग से है। दूसरा उसका इफेक्टिव डोमेन है, जिसका हमारे इमोशंस के साथ है, वो आपका एक, यानी स्टूडेंट्स की एक अखलाकी जो पहलू है उसको ज़्यादा एड्रेस करता है, और साइकोमोटर एक और डोमेन है जो प्रैक्टिकल स्किल्स को एड्रेस करता है। उनके ऊपर हम बात अभी डिटेल में नहीं करेंगे, लेकिन जो कॉग्निटिव डोमेन ऑफ द ब्लूम्स टैक्सोनॉमी है, उसके मुताबिक सीखने के, सिखाने के 6 स्टेप्स होते हैं, 6 मराहिल होते हैं, जिसमें से सबसे पहला जो है उसको हम रिमेम्बरिंग भी कहते हैं, उसको नॉलेज भी कहते हैं। आमतौर पे कोई भी लेक्चर आपको जब दिया जा रहा है किसी भी क्लास में, चाहे वो आप स्कूल में है, कॉलेज में है, यूनिवर्सिटी में है, किसी लेवल पे भी है, कोई टीचर आपको अगर एक लेक्चर दे रहा है तो वो कोशिश कर रहा है कि जो इन्फॉर्मेशन उसके पास है वो आपको ट्रांसफर कर दे, जो चीज़ वो जानता है वो आपको भी बता दे, जो इल्म उसके पास है वो आप तक पहुंचा दे, जो नॉलेज उसके पास है वो आपको आपके दिमाग तक उसको कम्युनिकेट करे और आपको उसके बारे में पता चले। लेकिन क्या ये काफ़ी है? यानी आपकी किताब में इंफॉर्मेशन गिवन है किसी भी लेवल का, अभी हम तो चूंकि टिपिकली पर्टिकुलरली साइंस की और फिजिक्स की बात कर रहे हैं, चाहे वो केमिस्ट्री हो, चाहे वो ज़ूलॉजी या बॉटनी हो, या इवन अगर आप सोशल साइंस में भी जाए, तो क्या जो इन्फॉर्मेशन आपको किताब में मौजूद है वो आपको टीचर बता दे? हो सकता है टीचर इतना अच्छा ना पढ़ाए, अगर आपकी अपनी परसेप्शन अच्छी है, आप खुद किताब पढ़ें तो आप ज़्यादा अच्छा अंडरस्टैंड कर पाए।
تو کیا وہ جو ٹیچر لیکچر دے رہا ہے, جو نوٹس آپ کو دے رہا ہے, یا جو بورڈ پہ جو چیزیں لکھ رہا ہے, آپ نے وہ چیزیں نوٹ کی اور آپ نے پھر اپنے پیپر میں ریپروڈیوس کر دی, کیا یہ کافی ہے؟ یہ کم از کم اس لیول پہ تو بالکل ناکافی ہے. ویسے تو ہر لیول میں کافی نہیں ہے, لیکن اس لیول میں خاص کر جب آپ پوسٹ گریڈ لیول میں ہیں تو کبھی بھی یہ چیز کافی نہیں ہے. تو جو ہمارے پہلے 3 لیول ہیں, ویسے 6 لیول ہیں, میں سمجھتا ہوں یونیورسٹی میں جو بی ایس کا اسٹوڈنٹ ہے, جو انڈر گریڈ کا اسٹوڈنٹ ہے, ان کو تو کم از کم آپ 3 لیول تک لے کے جائیں, بہتر ہے کہ آگے بھی جائیں. لیکن جو آپ کا لیول ہے, یہاں تک جب تک آپ 6 لیول تک نہیں جائیں گے, آپ کبھی بھی کوئی میننگ فل ریسرچ نہیں کر پائیں. ریسرچ کا مقصد کیا ہے؟ آپ کی ڈگری ڈیفینیٹلی پی ایچ ڈی کا مطلب ہے کہ آپ نے کوئی پرابلم جو ہے آپ کے ارد گرد, اس کا مسئلہ, اس کا جو حل تلاش کرنا ہے. کس بیس پہ؟ جو آپ کے پاس نالج ہے, جو آپ کے پاس انفارمیشن ہے, جو آپ کی اسکل ہے, جو آپ کی اسپیشلائزیشن ہے. آپ فزسسٹ ہیں, آپ میڈیکل فزسسٹ ہیں, آپ نینو ٹیکنالوجی کے ایکسپرٹ ہیں. آپ کی ایکسپرٹیز اگر کسی بھی انڈسٹری کے, سوسائٹی کے پرابلم کو ایڈریس نہیں کرتی, یا ایگزسٹنگ نالج میں کوئی مزید کنٹریبیوٹ اگر نہیں کر پاتے آپ, تو پھر وہ ریسرچ نہیں ہے. دیٹ کین بی اے تھیسس آف 200 and 300 pages. آپ کو اس کی بیس پہ ڈگری بھی مل جائے گی, آپ کلیم بھی کریں گے پراؤڈلی, اپنے اس کو ریک میں رکھیں گے, یہ میرا تھیسس ہے. لیکن اس تھیسس کا کوئی امپیکٹ نہیں ہوگا, اس ریسرچ کا کوئی امپیکٹ نہیں ہوگا, اس تحقیق کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تحقیق وہ ہے جو فائدہ دے انسانیت کو, انڈسٹری کو, سوسائٹی کو, کسی نہ کسی لیول پہ کوئی ہلکا پھلکا سا لازمی طور پر اس کو کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے. تو کیسے کنٹریبیوٹ آپ کر پائیں گے؟ یہ جو لیولز ہیں یہ بتا رہے ہیں. پہلا لیول جو میں بتا رہا ہوں کہ آپ نے جب سکھانا ہے, پڑھانا ہے, کتابی باتیں یعنی انفارمیشن, پہلی چیز جو کتاب میں جس طرح سے لکھا ہوا ہے اس طرح سے چیزوں کو ریپروڈیوس کر دینا پیپر میں, دوبارہ لکھ لینا, اچھے نمبر لے لینا. یہ پہلا لیول ہے. یہ گارنٹی نہیں ہے کہ آپ بہت اچھے اسکالر ہیں, یہ گارنٹی نہیں ہے کہ آپ تحقیق میں بھی کامیاب ہو جائیں گے. آپ کو دوسرے لیول پہ جانا پڑے گا, پھر تیسرے پہ جانا پڑے گا, پھر چوتھے پہ, پھر پانچویں پہ, پھر چھٹے پہ. دوسرا لیول کیا ہے کہ آپ نے اس کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے. میں ایک ٹیچر ہوں, میں بورڈ پہ پڑھاتا رہا ہوں, سارا دن پڑھاتا رہا ہوں, اسٹوڈنٹ بھی ہاں میں ہاں ملاتے رہیں, لیکن میں یہ کیسے اشور کروں گا, اس بات کو کیسے کنفرم کروں گا کہ جو میں نے پڑھایا وہ اس کو انڈرسٹینڈ بھی کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں. اگر میں پڑھا رہا ہوں وہ ہاں بھی کر رہے ہیں, وہ اس کو پیپر میں دوبارہ چھاپنے کے بھی قابل ہیں, لیکن انڈرسٹینڈ انہوں نے نہیں کیا, تو پھر وہ آگے نہیں جا پائیں گے. وہ جو آبجیکٹو ہے آپ کی ڈگری کا, آپ کے پروگرام کا, یا آپ کی یونیورسٹی کا, وہ کبھی بھی فلفل نہیں ہوگا اگر آپ اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کریں گے. اور یہ ہر جگہ پہ, اسکول میں بھی ایک ٹیچر اگر بچے کو پڑھا رہا ہے, وہ بچہ اس کو انڈرسٹینڈ اگر نہیں کر رہا, تو پھر اس پڑھائی کا دس از ناٹ وٹ وی ٹیچ, دس از وٹ دے لرن. اچھی ٹیچنگ کا مقصد یہ ہے کہ ٹیچر اچھا پڑھانا, اب بہت کلیم کرے کہ میں بہت اچھا پڑھاتا ہوں, اگر اسٹوڈنٹ اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہے تو وہ اچھا نہیں ڈیفینیٹلی پڑھا رہا, یا اس پڑھائی کا کوئی آبجیکٹو جو ہے, یا اس پڑھانے کا, لیکچر کا, اس لیسن کا پورا نہیں ہوتا. You need to understand. آپ کو نیوٹن کے لاز پڑھائے جا رہے ہیں, you need to understand کہ what actually they are saying. اگر آپ کو سیکنڈ لا میں force is equal to mass multiplied by acceleration ہے, so that's a big philosophy in physics. There's a long story in these 3 letters, FMA. 3 letters ہیں بظاہر, but they are establishing a relationship between these physical quantities, and that has been established long ago, and that is still valid. آج بھی آپ کے لیے اتنا ہی valid ہے. This is the understanding, and the next level is the application. آپ نے چیزوں کو پڑھا, یعنی نالج آپ کے پاس, انفارمیشن آ گئی, اس کے بعد آپ نے کلیم کیا کہ میں نے اس کو انڈرسٹینڈ بھی کیا, میں سمجھ بھی گیا ہوں, لیکن یہ بھی کافی نہیں ہے. کیا آپ اس کو اپلائی کر سکتے ہیں؟ جو نالج آپ کے پاس ہے آپ اس کو اپلائی کر سکتے ہیں. آپ اکاؤنٹنگ اور فائنانس کے اسٹوڈنٹ ہیں, آپ نے بہت سارے چیزیں پڑھی ہیں, آپ اگر جاب میں چلے گئے, فیلڈ میں, کامرس میں, بینک میں, انڈسٹری میں, تو کیا آپ ان کو اپلائی کرنے کی پوزیشن میں ہیں؟ ایفیکٹولی آپ اس علم کو اپلائی کر سکتے ہیں. آپ ایک فزسسٹ ہیں, تو فزکس کی جو نالج جو بک نے آپ کو بتائی ہے, جو نیوٹن کے لاز آپ نے بتائے, جو تھرمو ڈائنامکس کے لاز آپ نے پڑھے, کیا ان لاز کو آپ اپلائی کر سکتے ہیں؟ اپلیکیشن, پرابلم سالونگ جیسے ہم آپ سے کرواتے ہیں کہ یہ پرابلم ہے, اس کو سالو کر لیں, تو پرابلم سالونگ ایکچولی یہی انڈیکیٹ کرتا ہے کہ کوئی پرابلم ہے جہاں پہ اب آپ کون سے فارمولا, کون سے لاز, کون سے پرنسپل اپلائی کریں گے جس کی وجہ سے اس پرابلم کا, اس نومیریکل کا ایک سولوشن آپ کے پاس آ جائے. دیٹ از دا اپلیکیشن.
اپلائیڈ فزکس جب ہم بات کرتے ہیں تو زیادہ تر آپ کو اس طرح کے پرابلم سالونگ کرنی پڑتی ہے. پرابلم سالونگ ویسے بھی آپ کی اسکل کے لیے, آپ کو اچھا فزسسٹ بنانے کے لیے, جب آپ پرابلم سالو نہیں کر سکتے تو پھر اس کا مطلب ہے آپ اچھے نہیں ہیں. آپ ایف ایس سی کی فزکس کی بک اٹھا لیں, آپ اس کا چیپٹر پڑھ لیں تو یو فیل کہ کمفرٹیبل مجھے چیزیں آ رہی ہیں, لیکن جب آپ نومیریکل پہ پہنچیں گے تھوڑا سا آپ کو چیلنج اور ملے گا. اس چیلنج سے اوور کم ہو سکتے ہیں آپ, اس کا مطلب ہے آپ نے جو نالج گین کیا ہے آپ نے اس کو انڈرسٹینڈ بھی کیا اور آپ اس کو اپلائی کرنے کی پوزیشن میں بھی ہیں. یہاں پہ 3 لیول یعنی 50% کام ہو جاتا ہے.